अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, हमारी आज की इस मुख्तसर वीडियो में मसअला अज़ान से कबल और अज़ान के बाद दुरूद व सलाम का पढ़ना, दुरूद शरीफ का पढ़ना कैसा है, इस बारे में गुफ्तगू की जाएगी। अज़ान से पहले या अज़ान के बाद दुरूद व सलाम पढ़ना कैसा है, इस बारे में गुफ्तगू होगी। वहाबी देवबंदी फ़िरक़ा के जनाब नजीब उमर देवबंदी साहब ने चंद वीडियोस इस मसअला के मुताल्लिक़ रिकॉर्ड की हैं, जिसमें जनाब नजीब उमर देवबंदी साहब ने अज़ान से कबल या अज़ान के बाद दुरूद व सलाम को बिदात, नाजायज़, हराम, गुमराही साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया, जिसका जवाब नाचीज़ ने अल्लाह के फजल व करम से मुंह तोड़ दिया और नाचीज़ की वो वीडियो इसी चैनल पर मौजूद हैं, समात की जा सकती हैं। हमारी ये जो वीडियो है, इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि जो वहाबी देवबंदी फ़िरक़ा के मुअतदिल मिजाज मुफ्ती हैं, मुअतदिल मिजाज उलमा हैं, मुअतदिल मिजाज इनके अकाबिर हैं, उनका मौक़िफ़ भी दुरूद व सलाम के मुताल्लिक़ खा अज़ान से कबल या अज़ान के बाद, उनका मौक़िफ़ अज़ान से पहले या अज़ान के बाद दुरूद व सलाम पढ़ने के मुताल्लिक़ वही है जो उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया है। अज़ीज़ान गिरामी, उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया क्या है, नाचीज़ की इस पे एक अलग वीडियो मौजूद है, जिसमें नाचीज़ ने उलमाए अहले सुन्ना व जमात की कुतुब से चंद हवालाजात इबारतें पेश की हैं, जिसका खुलासा मैं यहाँ पर पेश कर देता हूँ। उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया ये है, दुरूद व सलाम का पढ़ना इबादत है। दुरूद व सलाम पढ़ना एक इबादत है, मुस्तहब अमल है। चाहे कोई सोकर पढ़े, बैठकर पढ़े, खड़े होकर पढ़े, चलते हुए पढ़े, स्पीकर में पढ़े, गैर स्पीकर, वो अज़ान से पहले हो या अज़ान के बाद, ऊंची आवाज़ में या आहिस्ता आवाज़ में, जहाँ कोई मानिअ शरई ना हो, वहाँ दुरूद व सलाम का पढ़ना इबादत है, सवाब है, मुस्तहब है। ये उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया है। यहाँ पर यह भी अर्ज़ कर दूँ, अज़ान से कबल या अज़ान के बाद दुरूद व सलाम का पढ़ना कोई भी सुन्नी मुसलमान, सुन्नी आलिम, उलमा तो दूर की बात, कोई आम बंदा भी अज़ान से पहले या अज़ान के बाद दुरूद व सलाम पढ़ता है, दुरूद शरीफ का विर्द करता है, वो अज़ान का हिस्सा नहीं समझता, अज़ान में इजाफ़ा करार नहीं देता। ये उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया है। हम अगर यही मौक़िफ़ और नज़रिया वहाबी देवबंदी फ़िरक़ा के जो मुअतदिल मिजाज मुफ्ती हैं, उनकी कुतुब, उनके फतावाजात की रोशनी में देखें, तो वो भी हमारे इसी मौक़िफ़ के नज़रिए के मुअय्यद नज़र आते हैं, हिमायत करने वाले नज़र आते हैं। वो भी इसी अक़ीदा के हामिल हैं जो उलमाए अहले सुन्ना व जमात का मौक़िफ़ और नज़रिया है, और उन लोगों का रद्द करते हैं जो शिद्दत का मुज़ाहरा करते हुए दुरूद व सलाम पढ़ने को अज़ान से कबल या अज़ान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ने को बिदात करार देते हैं, नाजायज़ करार देते हैं, हराम करार देते हैं। जो शिद्दत पसंदी पर मबनी फतवे मुसलमानों पे लगाते हैं, वहाबी देवबंदी फ़िरक़ा के मुअतदिल मिजाज उलमा, मुफ्ती, अकाबिरीन उन शिद्दत पसंदों का सख्ती से रद्द करते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, यहाँ पर मैं सिर्फ एक हवाला पेश कर देता हूँ, हकीकत बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी। आप जान लेंगे कि उलमाए अहले सुन्ना व जमात का ये मौक़िफ़ और नज़रिया बरहक है। जो मौक़िफ़ और नज़रिया सुन्नी उलमा का है,
وہی موقف اور نظریہ جو معتدل مزاج وہابی دیوبندی فرقہ کے علماء ہیں، مفتی ہیں، ان کا بھی ہے۔ علماء اہل سنہ و جماعت کا موقف اور نظریہ برحق ہے، اور وہابی دیوبندی فرقہ کے مفتی حضرات، مولوی حضرات اس موقف اور نظریہ کی تائید کر رہے ہیں۔ یہ میرے پاس فتاوی فریدیہ ہے، جلد اس کی 1 ہے۔ فتاوی فریدیہ جلد اس کی 1 ہے۔ وہابی دیوبندی فرقہ کے بہت بڑے مفتی، بہت بڑے ان کے مولوی محقق جناب مفتی محمد فرید صاحب، ان کے بہت بڑے مفتی ہیں۔ فتاوی فریدیہ جلد 1 صفحہ نمبر 348۔ یہ ذرا اپنے الفاظ غور سے سماعت کرنے ہیں۔ صفحہ نمبر 348 پر سوال کیا گیا، صلاۃ و سلام پڑھنا کیسا ہے؟ صلاۃ و سلام پڑھنا کیسا ہے؟ بعض لوگ اس میں مختلف باتیں کرتے ہیں۔ یہاں پر میں وضاحت کر دوں، ایک سوال میں تو باقاعدہ الفاظ لکھے گئے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یہ الفاظ ایک سوال میں لکھے گئے، پھر سوال کیا گیا۔ خیر، یہاں پر جو میں حوالہ پیش کر رہا ہوں صفحہ نمبر 348، یہاں پر لکھا ہوا ہے صلاۃ و سلام پڑھنا کیسا ہے؟ بعض لوگ اس میں مختلف باتیں کرتے ہیں، یہ سوال ہے۔ جواب کیا دیا جاتا ہے؟ جواب ذرا سماعت فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھنا عبادت ہے۔ علماء اہل سنہ و جماعت کا بھی یہی موقف اور نظریہ ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر صلاۃ و سلام پڑھنا عبادت ہے۔ مزید آگے لکھتے ہیں، خواہ اذان سے قبل ہو یا اذان کے بعد ہو، ان میں سے کوئی ایک ممنوع نہیں ہے۔ صلاۃ و سلام پڑھنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر عبادت ہے، خواہ اذان سے قبل یا اذان کے بعد ہو، ان میں سے کوئی ایک ممنوع نہیں ہے، چاہے اذان سے پہلے کوئی پڑھے یا اذان کے بعد کوئی پڑھے، درود و سلام کا پڑھنا ممنوع نہیں ہے۔ جب ممنوع نہیں ہے تو بدعت کیسے ہوگا؟ یہ فتاوی فریدیہ جلد 1 صفحہ نمبر 348، وہابی دیوبندی فرقے کا بہت بڑا مفتی فتاوی فریدیہ لکھتا ہے، درود و سلام پڑھنا آقا علیہ السلام پر ایک مستقل عبادت ہے، خواہ وہ اذان سے قبل پڑھے یا اذان کے بعد پڑھے، کوئی ایک ان میں سے ممنوع نہیں ہے، چاہے اذان سے پہلے پڑھے یہ بھی ممنوع نہیں ہے، یا اذان کے بعد پڑھے یہ بھی ممنوع نہیں ہے۔ یہ صفحہ نمبر 348 کے اوپر، جہاں آپ کو یہ معلوم ہوا کہ یہ علماء اہل سنہ و جماعت کا موقف اور نظریہ برحق ہے، سچا ہے، وہیں آپ کو یہ بھی معلوم ہو گیا ہوگا کہ جو لوگ اذان سے پہلے یا اذان کے بعد درود و سلام پڑھتے ہیں وہ اذان میں اضافہ اور زیادتی نہیں ہے۔ یہ جو فتوے لگائے جاتے ہیں شدت پر مبنی کہ جی اذان سے پہلے اور اذان کے بعد درود و سلام پڑھنا بدعت ہے، ناجائز ہے، حرام ہے، گمراہی ہے، یہ جہالت پر مبنی فتوے ہیں جو نجیب دیوخانی جیسے جاہل لوگ مسلمانوں پہ لگاتے ہیں۔ وگرنہ اگر یہ اپنے ان اکابرین کی کتب کو پڑھیں، عبارتوں کو پڑھیں، فتاوی جات کو پڑھیں تو اس طرح کی جہالتیں کبھی نہ بکھیریں، مسلمانوں پر بدعت گمراہی کے فتوے نہ لگائیں۔ یہ صرف ایک حوالہ میں نے پیش کیا فتاوی فریدیہ سے، اب بالکل بات واضح ہو گئی ہے کہ جو معتدل مزاج وہابی دیوبندی فرقہ کے مولوی حضرات ہیں، مفتی حضرات ہیں، ان کا بھی یہی موقف ہے کہ اذان سے پہلے یا اذان کے بعد درود و سلام پڑھنا بدعت نہیں ہے، ممنوع نہیں ہے، نہ ہی یہ اذان میں اضافہ اور زیادتی ہے۔ یہ مسئلہ کہ حق اہل سنہ و جماعت کی حقانیت ہے جو وہابی دیوبندی فرقہ کی کتب سے ثابت ہے۔